बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड डियर व्यूअर्स। आज जिस टॉपिक पर डिस्कशन करने के लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और टॉपिक का नाम ये है, टॉपिक का उन्वान ये है कि अगर हम दो चीज़ों का कंपैरिजन करें तो उन दो चीज़ों में कौन सी चीज़ ज़्यादा अहम है किसी भी काम को करने के लिए। वो दो चीज़ें कौन कौन सी हैं? नंबर 1 है कॉन्फिडेंस और नंबर 2 है आपका इंटरेस्ट, यानी कि आपकी दिलचस्पी। उस काम को करने का आपके अंदर मैलान है या नहीं है, आपका रुझान है या नहीं है, आप उस काम को करना चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, ये तो हो गया इंटरेस्ट। और दूसरी तरफ है आपका कॉन्फिडेंस, जिसको आप कहते हैं उर्दू में एतमाद, आपका हौसला। उस हवाले से हमें डिस्कशन करना है, कंपैरिजन करना है दोनों चीज़ों के दरमियान कि किसी भी काम को करने के लिए कॉन्फिडेंस की ज़्यादा अहमियत है या इंटरेस्ट यानी कि दिलचस्पी की ज़्यादा अहमियत है। इस बात से बिल्कुल इनकार मुमकिन नहीं है और कोई भी इनकार नहीं कर सकता कि कोई दुनिया का काम छोटे से छोटा ही क्यों ना हो आप कर ही नहीं सकते या कोई भी शख्स कर ही नहीं सकता अगर उसके अंदर कॉन्फिडेंस ना हो। कॉन्फिडेंस कहते हैं एतमाद को, और एतमाद का मतलब ये होता है कि एतमाद दरअसल वो चीज़ होती है, वो पावर होती है, वो ताकत होती है कि जिसकी वजह से कोई भी काम पाए तकमील तक पहुँचता है। क्या वो बहुत बड़ा काम हो या क्या वो बहुत छोटा काम हो, हर हाल में उस काम को करने के लिए आपको कॉन्फिडेंस की शदीद और अशद ज़रूरत पेश आती है। इट मीन्स दैट कि अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस ना हो तो दुनिया का कोई भी काम पाए तकमील तक नहीं पहुंच सकता, वो काम मुकम्मल नहीं हो सकता। मुकम्मल तो होना दूर की बात, उसकी इब्तिदा भी नहीं हो सकती अगर उस काम के हवाले से काम के करने वाले के पास कॉन्फिडेंस की कमी हो या कॉन्फिडेंस ना हो। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि कॉन्फिडेंस बेसिकली क्या होता है। कॉन्फिडेंस का मतलब ये होता है कि किसी काम को करने की वो सलाहियत जिसकी वजह से वो काम अपनी मंजिल तक पहुंच पाता है, अपनी मंजिल तक पाए तकमील तक बआसानी और बहसुन खूबी पहुंच सकता है। इसकी एक छोटी सी मिसाल ये दी जा सकती है कि अगर आपको पानी का एक गिलास भी पीना है तो उसके लिए लाजमी है कि आपके पास कॉन्फिडेंस मौजूद हो। कॉन्फिडेंस अगर नहीं होगा तो आप उठकर पानी का एक गिलास भी नहीं पी सकते। सबूत के तौर पर एक शदीद किस्म का एक ऐसे शख्स को दिमाग में लाएं जो बहुत ज़्यादा बुखार के अंदर फूक रहा होता है और उस शख्स से अगर पूछा जाए कि तुम क्या पानी का एक गिलास पी सकते हो तो वो कहेगा भाई मेरी तो हिम्मत भी नहीं है कि मैं करवट ले सकूं बिस्तर पर। इट मीन्स दैट उसके अंदर हिम्मत ही नहीं होती, उसके अंदर ताकत ही नहीं होती कि वो उठ के जाए और बेसन तक जाए, फ्रिज तक जाए, कूलर तक जाए और पानी का गिलास भरे और उसको पी सके, क्योंकि उसके अंदर हिम्मत बिल्कुल उसकी जवाब दी होती है, जवाब दी हुई होती है। इट मीन्स दैट कॉन्फिडेंस लाजमी होना चाहिए किसी भी शख्स को कोई भी काम परफॉर्म करने के लिए, पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए। लेकिन आप मुझे बताइए इंटरेस्ट का अगर मुकाबला हम करें कॉन्फिडेंस के साथ तो इंटरेस्ट बेसिकली क्या चीज़ है? इंटरेस्ट का मतलब होता है किसी भी काम को करने की आपके अंदर रुझान है या नहीं है, आपके अंदर दिलचस्पी पाई जा रही है या नहीं है, आप उस काम को करना ज़ाती तौर पर चाहते भी हैं या नहीं करना चाह रहे हैं। अगर तो आप उस काम को करना चाह रहे हैं तो ये बात याद रखिएगा इंटरेस्ट इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, किसी भी काम को करने की तरफ रुझान आपका अंदर से जो दिल चाहना है वो इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि अगर ये आपके अंदर मौजूद है तो खुद ब खुद आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा। मिसाल के तौर पर कहा जाता है कि कोई शख्स अगर कॉन्फिडेंस की कमी का शिकार है तो उसको एक बेहतर और मुफीद मशवरा ये दिया जाता है कि वो छोटे छोटे बच्चों को टीच करना शुरू कर दे। जब वो टीच करना शुरू करेगा, अपनी बात बच्चों को समझाएगा, बच्चों के मसाइल को हल करेगा, कोई बात बच्चों को समझ में नहीं आ रही उसको क्लियर करेगा, तो ऐसी सूरत में उस बंदे का कॉन्फिडेंस क्या हो जाएगा? बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल इस तरीके से अगर किसी काम को करने का आपके अंदर रुझान ही नहीं पाया जाता, आपके अंदर दिलचस्पी नहीं पाई जाती, तो ये बात याद रखिएगा अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी हो लेकिन आपका दिल ही नहीं चाहता उस काम को करने की तरफ तो बहुत जल्द आप उस काम से क्या हो जाएंगे? बाहर हो जाएंगे। उस काम को करने की तरफ आपकी रग़बत ही नहीं है। रग़बत क्या चीज़ है? दिलचस्पी। दिलचस्पी क्या चीज़ है? आप अंदर से आपका दिल चाहता है उस काम को करने का, आपका मूड खुद ब खुद उस काम को करने की तरफ बन जाता है, आपका दिल खुद ब खुद चाहता है कि वो काम करें। रात का 2 बजे या सुबह का 4 बजे, दोपहर में आपकी नींद ना पूरी हुई हो या रात में आप थके हुए हो, उस काम को करने का दिल अंदर से आपका अगर चाह रहा है तो इसका मतलब है उस काम को करने का इंटरेस्ट आपके अंदर पाया जाता है। और अगर इंटरेस्ट आपके अंदर पाया जाता है तो इंटरेस्ट की वजह से आप उस काम को करने की तरफ माइल हो जाएंगे। जब उस काम को करने की तरफ माइल हो जाएंगे, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस कम भी होगा, अल्फाज पे गौर करिएगा, अगर इंटरेस्ट पाया जाता है और कॉन्फिडेंस आपके अंदर कम भी होगा तो कॉन्फिडेंस की कमी के बावजूद उस काम को करने की तरफ आपके अंदर कॉन्फिडेंस खुद ब खुद बिल्डअप होना शुरू हो जाएगा। ये कॉन्फिडेंस खुद ब खुद बिल्डअप होना क्यों शुरू हो जाता है? क्योंकि खुद ब खुद आपका दिल चाहता है उस काम को करने का, और जितना ज़्यादा आपका दिल चाहेगा उस काम को करने का उतना ही ज़्यादा आप उस काम को परफॉर्म करेंगे। जितना ज़्यादा परफॉर्म करेंगे तो कॉन्फिडेंस खुद ब खुद बहाल होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि कंटिन्यूसली आप उस काम को कर रहे होंगे। जब आप काम को मुसलसल कर रहे होते हैं तो काम को करने की तरफ
آپ کا جو اعتماد ہے وہ بحال ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ کی جو جھجک ہے وہ دور ہونی شروع ہو جاتی ہے، آپ کے اندر جو گھبراہٹ ہے، جو پریشانی ہے، جو اضطراب ہے اس کام کو کرنے کے حوالے سے وہ خود بخود اینڈ اپ ہونے شروع ہو جاتی ہے، ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ کنٹینیوسلی آپ اس کام کو پرفارم کر رہے ہیں. اور اس کام کو کنٹینیوسلی آپ پرفارم کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ آپ کا اس کام کو کرنے کا دل چاہتا ہے. یہ جو دل چاہتا ہے یہ بیسیکلی کیا ہے؟ یہ آپ کا انٹرسٹ ہے، آپ کی دلچسپی ہے، کیونکہ دلچسپی کی وجہ سے آپ خود بخود اس کام کی طرف مائل ہو جاتے ہیں. مائل ہونے کے بعد آپ کا کانفیڈنس فرض کریں کم بھی ہے تو کانفیڈنس خود بخود بحال ہونا شروع ہو جاتا ہے، کانفیڈنس بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اور انٹرسٹ بھی ہو اور کانفیڈنس بھی ہو تو بالکل ایسا ہی ہے جیسے اردو میں کہا جاتا ہے سونے پر سہاگا. سونے پر سہاگا کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ کسی بھی کام کو کرنے کی طرف آپ کے لیے 4 چاند لگ گئے. اردو کا محاورہ ہے. 4 چاند لگ جانے کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ خوب سے خوب تر آپ اس کام کو پرفارم کر سکتے ہیں. اگر آپ کے اندر انٹرسٹ بھی ہے اور آپ کے اندر کانفیڈنس بھی ہے تو پھر سمجھیں بیڑا پار ہے اور آپ کامیابی کے بہترین قسم کے جھنڈے جو ہیں وہ گاڑ کے آ سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے اندر کانفیڈنس بھی ہے اور آپ کے اندر انٹرسٹ بھی ہے. ایک چھوٹا سا مشورہ آپ کے لیے یہ ہے کہ اپنا کانفیڈنس خود بخود آپ بحال کر سکتے ہیں اگر آپ کو اس کام کے کرنے کی طرف انٹرسٹ کو آپ بہتر سے بہتر کر لیں. اور انٹرسٹ ہے کسی کام کو کرنے کی طرف یا نہیں ہے، کسی ویڈیو لیکچر میں نے آپ سے ذکر بھی کیا تھا، صرف اس کا حوالہ دے دوں کہ انٹرسٹ ہے یا نہیں ہے. اس بات کا فیصلہ بآسانی اس طرح سے کیا جا سکتا ہے کہ آپ اس کام کو کرنا شروع کر دیں، مختلف کاموں میں اپنی آسان الفاظ میں ٹانگ اڑانا شروع کر دیں. جب آپ ٹانگ اڑائیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یار اس کام کو تو میرا کرنے کا دل ہی نہیں چاہ رہا. کرنے کا آپ کو دل چاہے گا تو اس کا مطلب انٹرسٹ ہے، اور کرنے کا دل ہی نہیں چاہ رہا تو اس کا مطلب انٹرسٹ نہیں ہے. لیکن ایک دفعہ میں 2 دفعہ میں فیصلہ نہیں کیا جائے گا، کنٹینیوسلی آپ اس کام کو کریں اور پھر کہیں جا کے فیصلہ ہوگا کہ آیا اس کام کو کرنے کا آپ کا دل چاہ رہا ہے یا نہیں چاہ رہا ہے. ایک چھوٹی سی مثال سے یہاں بات اپنی واضح کروں کہ مثال کے طور پر کوئی بچہ پڑھ رہا ہے اور وہ کہے سر میں 2 دفعہ 4 دفعہ 6 دفعہ پڑھ چکا ہوں اور میرا تو دل ہی نہیں لگتا. اس کا مطلب میرے اندر انٹرسٹ نہیں ہے، انٹرسٹ نہیں ہے تو میرے اندر کانفیڈنس بھی نہیں ہے. تو اس طرح سے فیصلہ نہیں ہوگا، کیونکہ پڑھائی تو بہرحال آپ کو کرنی ہی کرنی ہے اور پڑھائی کے لیے انٹرسٹ پیدا کرنا لازمی ہے. اور انٹرسٹ اسی وقت پیدا ہوگا جب آپ کنٹینیوسلی پڑھیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا، یہ کوئی سائنس کا کوئی فارمولا نہیں ہے کہ آپ نے کہا 2 دفعہ 4 دفعہ میں نے کسی کام کو پرفارم کیا اور میرا تو دل ہی نہیں لگ رہا لہٰذا اس کا مطلب ہے بیکار ہو گیا. آپ کو مختلف چیزوں کو مختلف انداز میں پرکھنا پڑتا ہے. یہ جو ہم نے آپ کو کانفیڈنس اور انٹرسٹ کا کمپیریزن کیا ہے یہ جنرل باتوں کے حوالے سے کیا ہے. بہت ساری باتیں زندگی کے اندر ایسی ہوتی ہیں جن کو پرفارم کرنا لازمی ہے اور اس کے لیے آپ کو انٹرسٹ خود بخود ڈیولپ اپنا کرنا ہی پڑتا ہے. امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو کائنڈلی اپنے فرینڈ میں اس کو ضرور شیئر کروائیں تاکہ دوسرے لوگوں کا بھی بھلا ہو سکے اور دوسرے لوگ بھی ہماری اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سر علی احمد کے نام سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کر دیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کی اپڈیٹس فوراً اور بر وقت مل سکے. کمنٹ باکس میں بتانا بالکل نہیں بھولیے گا کہ آیا آپ کے حوالے سے انٹرسٹ اور کانفیڈنس کا کوئی ایشو تو نہیں ہے. اگر ہے تو ہمیں اپنا مسئلہ ضرور بیان کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں گے. اگلی ویڈیو لیکچر تک کے لیے اپنے ٹیچر سر علی احمد کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم.